नाज़रीन आदाब, आप देख रहे हैं उर्दू खबरनामा और आपके साथ मैं हूं आपका मेजबान इनामुल हक। आइए पहले नजर डालते हैं खास खबरों। लेह में पुरतशद्दुद एहतजाज के बाद मारूफ माहिर माहौलियात और तालीमी इस्लाहात के अलमबरदार सोनम वांगचुक गिरफ्तार। 4 शहरियों की हलाकत के बाद हालात कशीदा। सोनम वांगचुक की गिरफ्तारी इंतहाई अफसोसनाक, मरकज वादों से मुकर रहा है। वजीर आला जम्मू कश्मीर उमर अब्दुल्ला का रद्द-ए-अमल। वांगचुक की गिरफ्तारी पर महबूबा मुफ्ती का इजहार तशवीश, बोली अमन और सच्चाई का पैकर सिर्फ वादे याद दिलाने पर सजावार ठहरा। लेह में कशीदगी के पेश नजर इंटरनेट खिदमात मुअत्तल, अवाम शदीद मुश्किलात का शिकार। लेह तशद्दुद पर कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ सुनील शर्मा की मजम्मत, कांग्रेस पर हालात बिगाड़ने और उमर अब्दुल्ला पर जिद्द कौमी सियासत का इल्जाम। जम्मू कश्मीर में 12 सयाहती मकामात दोबारा खोलने का ऐलान, 19 सितंबर से अवाम के लिए दस्तयाब। मुसलसल तीसरे जुम्मा मीरवाइज को जामा मस्जिद जाने से रोका गया, बोले इबादत को जुर्म बनाया जा रहा है। जम्मू कश्मीर में मुंबई खातून की मशकूक मौत, तहकीकात में कोताही पर एसएचओ समेत 3 पुलिस एहलकार मुअत्तल, केस क्राइम ब्रांच के सुपुर्द। जम्मू कश्मीर में पेशावराना तालीम के फरोग पर जोर, सकीना इत्तू की चेयरपर्सन जेके बोपी से मुलाकात, 290 इजाफी एमबीबीएस नशस्तों पर इत्मीनान का किया इजहार। लेह वाक़े में 4 नौजवानों की हलाकत पर कांग्रेस का अदालती इंक्वायरी का मुतालबा। 62 साल खिदमत के बाद मिग 21 की आखिरी परवाज, राजनाथ सिंह ने उसे कौमी फख्र करार दिया। वजीर आजम नरेंद्र मोदी की जानिब से डॉक्टर मनमोहन सिंह की यौम पैदाइश पर खराज तहसीन, तवील अवामी खिदमात के लिए यादगार शख्सियत करार। जम्मू में नेशनल कमीशन बराए ख्वातीन की महिला जन सुनवाई, ख्वातीन की शिकायत का फौरी इजाला। और जम्मू कश्मीर में मौसम खुश्क रहने की पेशगोई, दोहरे मौसम का इम्कान 6 से 8 अक्टूबर तक। इस प्रोग्राम को आप तक पहुंचाने में हमारे साथ ताउन किया है ग्लोबल इनोवेशंस, जो कि वादी का सबसे भरोसेमंद इदारा है और बैरून मुल्क तालीम हासिल करने के ख्वाहिशमंद तलबा और उनके वालिदैन की पहली पसंद है। साथ ही स्टार हॉस्पिटल्स, जहां दुनिया के बेहतरीन डॉक्टर्स आपको हर मर्ज का शफा बख्श इलाज फरमाते हैं, और सेंसो गीजर्स ने, जो कि सर्दी के मौसम में गर्म पानी के लिए जम्मू कश्मीर के लोगों का भरोसेमंद ब्रांड है। लेह में 6ठे शेड्यूल के मुतालबे पर हालिया पुरतशद्दुद मुजाहिरों के बाद माहौलियात के सरकर्दा कारकुन और तालीमी इस्लाहात के अलमबरदार सोनम वांगचुक को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। ये गिरफ्तारी उस वक्त अमल में लाई गई जब वजारत दाखिला ने खुले अल्फाज में वांगचुक पर इल्जाम लगाया कि उन्होंने अपनी तवील भूख हड़ताल के दौरान इश्तियाल अंगेज तकारीर की और अरब बिहार के वाक़ात के साथ साथ नेपाल में तलबा तहरीकों का हवाला देकर अवाम को भड़काया। वजारत के मुताबिक इन बयानात ने लोगों के जज्बात को शदीद मुतासिर किया, जिसके नतीजे में 24 सितंबर को लेह में मुजाहिरे पुरतशद्दुद रुख इख्तियार कर गए। सरकारी दफातर पर हमले हुए, गाड़ियों को नजर आतश किया गया और पुलिस के साथ झड़पों में 4 शहरी जाम बहक हो गए। जराये के मुताबिक पुलिस ने वांगचुक को उनकी रिहाइशगाह से हिरासत में लेकर मकामी थाने मुंतकिल किया, जहां उनसे पूछताछ जारी है। अगरचे अभी तक बाज़ाब्ता तौर पर उन पर मुकदमा दर्ज नहीं हुआ, ताहम पुलिस का कहना है कि उन पर गैर कानूनी इज्तिमा और इश्तियाल अंगेजी जैसे दफात के तहत केस बन सकता है। उनकी गिरफ्तारी ऐसे वक्त में हुई जब खित्ते में क्रैकडाउन तेज कर दिया गया और अब तक 50 से ज्यादा अफराद को हिरासत में लिया जा चुका है, जिनमें नेपाली शहरी और डोडा जिला से ताल्लुक रखने वाले अफराद भी शामिल हैं। हुकाम इस बात की भी तहकीकात कर रही है कि आया इस एहतजाज में बैरूनी अनासिर का हाथ तो नहीं। जम्मू कश्मीर के वजीर आला उमर अब्दुल्ला ने लद्दाख के माहिर माहौलियात और तालीमी इस्लाहात के अलमबरदार सोनम वांगचुक की गिरफ्तारी पर सख्त रद्दमल जाहिर करते हुए इसे इंतहाई अफसोसनाक करार दिया। उन्होंने कहा कि मरकज ने लद्दाख के अवाम के साथ जो वादे किए थे वो बार बार उनसे पीछे हट रहा है, बिल्कुल इसी तरह जैसे जम्मू कश्मीर के अवाम से वादे करके उन्हें नजरअंदाज किया गया।
उमर अब्दुल्ला ने नामा निगारों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुझे समझ नहीं आती कि मरकजी हुकूमत लद्दाख के अवाम के साथ किए गए वादों से बार बार क्यों मुकर जाती है। यही रवैया जम्मू कश्मीर के साथ भी अख्तियार किया गया है। उन्होंने याद दिलाया कि लेह में गुज़श्ता हिल कौंसिल इंतखाबात से कबल एक मरकजी वजीर ने उस वक्त दौरा किया था जब मकामी लोगों ने इलेक्शन के बाइकआउट का ऐलान कर रखा था। उस वक्त उस वजीर ने यकीन दहानी कराई थी, जिसके बाद अवाम ने इंतखाबात में हिस्सा लिया और बीजेपी कामयाब हुई, लेकिन आज तक वो वादे पूरे नहीं हुए। उन्होंने मजीद कहा कि मैंने कभी तशद्दुद को जवाज नहीं बख्शा, नहीं मैं लद्दाख का लेफ्टिनेंट गवर्नर हूं। अपोजिशन लीडर को बहाने बनाने के बजाय हकीकत तस्लीम करनी चाहिए। सवाल यह है कि जम्मू कश्मीर के अवाम का कसूर क्या है। पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की सदर और साबिक वजीर आला जम्मू कश्मीर महबूबा मुफ्ती ने भी वांचुक की गिरफ्तारी पर शदीद रद्द अमल का इजहार करते हुए इसे इंतहाई तशवीशनाक करार दिया। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर अपने बयान में महबूबा मुफ्ती ने कहा कि एक ऐसे शख्स को सजा दी जा रही है जो अपनी पूरी जिंदगी अमन, पायदारी और सच्चाई के लिए वक्फ कर चुका है। उसका वाहिद कसूर यह है कि उसने हुकूमत से अपने वादे पूरे करने का मुतालबा किया। उन्होंने कहा कि आज लेह कर्फ्यू की जद में है और इंटरनेट सर्विसेज बंद कर दी गई है, जो एक ऐसे भयानक मंजर की याद दहानी है जिसका सामना बरसों से कश्मीर के लोग करते आए हैं। महबूबा मुफ्ती ने सवाल उठाया कि आज के हिंदुस्तान में सच बोलने की कीमत बहुत भारी है, वरना एक ऐसा शख्स जिसने अपनी पूरी जिंदगी अदम तशद्दुद और अमन के लिए जिद्दोजहद की हो, वो जेल के पीछे कैसे पहुंच सकता है। लद्दाख के सदर मकाम लेह में जुमा को इंटरनेट खिदमात अचानक मुअत्तल कर दी गई, जिसके नतीजे में पूरा जिला डिजिटल तन्हाई का शिकार हो गया। इस इक़दाम ने मकामी आबादी को शदीद मुश्किलात से दो चार कर दिया, क्योंकि अवाम की बड़ी तादाद तालीम, कारोबार और रोजमर्रा राब्ते के लिए मोबाइल डेटा और ब्रॉडबैंड पर इन्हिसार करती है। किसी पेशगी ऐलान के बगैर इंटरनेट बंद किए जाने से लोगों में बेचैनी और इज़्तिराब बढ़ गया है। ये मुअत्तली ऐसे वक्त में सामने आई जब मारूफ माहिर माहौलियात और तालीमी इस्लाहात के हामी सोनम वांचुक को गिरफ्तार किया गया है। वांचुक के पास बड़ी अवामी हिमायत है और उनकी गिरफ्तारी के बाद लेह में कशीदगी में मजीद इजाफा देखा जा रहा है। जम्मू कश्मीर असेंबली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ सुनील शर्मा ने लेह में हालिया पुरतशद्दुद वाक़ात पर सख्त रद्द-ए-अमल का इजहार करते हुए कहा कि वो किसी भी किस्म के तशद्दुद और कानून को हाथ में लेने की मजम्मत करते हैं। उन्होंने कहा कि पूरा लद्दाख हमेशा यह मुतालबा करता आया है कि उसे यूनियन टेरिटरी का दर्जा दिया जाए। वज़ारत दाखिला लेह की कमेटी के साथ मुसलसल राब्ते में है ताकि अवामी खदशात को दूर किया जा सके। सुनील शर्मा ने मजीद कहा कि पुलिस को उन तमाम अनासर के खिलाफ सख्त कार्रवाई करनी चाहिए जो लेह में तशद्दुद फैलाने के जिम्मेदार हैं। उन्होंने इल्जाम आयद किया कि इस तहरीक की क़यादत कांग्रेस के एक मुंतखब नुमाइंदे ने की, जिसकी तस्वीर राहुल गांधी के साथ मौजूद है। उनके मुताबिक कांग्रेस हमेशा ऐसे ही हथकंडे इस्तेमाल करती है और चूंकि अवाम ने उन्हें इख्तिदार से बाहर रखा, वो इस तरह के हरबों से हालात खराब करने की कोशिश कर रही है। उमर अब्दुल्ला के हालिया बयान पर तबसरा करते हुए शर्मा ने कहा कि वो हमेशा ऐसे हालात से सियासी फायदा उठाने की कोशिश करते हैं। उन्होंने 15 अगस्त के रोज सुप्रीम कोर्ट के फैसले को चैलेंज किया था, जो खुली बगावत के मुतरादिफ है। इस तरह के बयानात देना और उनकी तायद करना दरअसल एक जिद्द कौमी सोच की अक्कासी है। लेफ्टिनेंट गवर्नर जम्मू कश्मीर मनोज सिन्हा ने जुमा को ऐलान किया कि जम्मू कश्मीर में मजीद 12 सयाहती मकामात को दोबारा खोल दिया जाएगा, जो पिछले महीनों में हिफाजती इक़दामात के तहत बंद कर दिए गए थे। यह फैसला एक आला सतही सिक्योरिटी जायजा इजलास और UHQ मीटिंग में मशावरत के बाद किया गया। इन मकामात को 22 अप्रैल को पहलगाम में सयाहों पर होने वाले हौलनाक दहशतगर्दाना हमले के बाद बंद कर दिया गया था। सरकारी बयान के मुताबिक इनमें से 7 सयाहती और मजहबी मकामात कश्मीरी डिवीजन में और 5 जम्मू डिवीजन में शामिल हैं। कश्मीर में आरू वैली, राफ्टिंग पॉइंट, यानिर, अकड़ पार्क, बादशाही पार्क, बिजबिहाड़ा, दारा शिकवा गार्डन, अनंतनाग, कमान पोस्ट और इको पार्क, खंडियार, बारामूला दोबारा खोले जाएंगे। इसी तरह जम्मू डिवीजन में दगान, टाप रामबन, धगर कुटवा, चनकर रियासी, शिवगार, सलल रियासी और पदरी डोडा को भी अवाम के लिए खोलने की इजाजत दी गई है। लेफ्टिनेंट गवर्नर ने कहा कि यह फैसला सयाहों और मकामी मईशत के लिए हौसला अफजा होगा और सयाहत के फरोग में नई जान डालेगा। मीरवाइज उमर फारूक ने इल्जाम लगाया है कि उन्हें एक बार फिर जुमा के रोज जामा मस्जिद श्रीनगर में नमाज और खुतबा देने की इजाजत नहीं दी गई। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर अपने बयान में मीरवाइज ने कहा कि मुझे पुलिस ने इत्तला दी है कि आज फिर मुसलसल तीसरे जुमा मुझे घर में नजरबंद रखा गया है और जामा मस्जिद जाने की इजाजत
نہیں دی گئی۔ انہوں نے ان اقدامات کو انسانی حقوق اور عوامی جذبات کی کھلی توہین قرار دیتے ہوئے کہا کہ بار بار نظر بندی بنیادی حقوق پر حملہ ہے۔ میروائز نے سوال اٹھایا، کون سا قانون اگر واقعی ہم پر کوئی قانون لاگو ہے اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ بنیادی حقوق پر شب خون مارا جائے اور عبادات کو جرم بنا دیا جائے؟ انہوں نے کہا کہ حکام جب چاہیں جمعہ کے دن یا کسی بھی دن اپنی منمانی سے مجھے گھر میں مقفل کر دیتے ہیں، میری آزادی کو سلب کر دیتے ہیں اور مجھے اپنے مذہبی فرائض کی ادائیگی سے روکتے ہیں۔ اس آمرانہ طرز عمل کے لیے کوئی احتساب موجود نہیں ہے۔ جموں کشمیر انتظامیہ نے ایک سنگین معاملے میں بڑی کارروائی کرتے ہوئے ایک ایس ایچ او سمیت 3 پولیس اہلکاروں کو معطل کر دیا ہے۔ یہ کارروائی ممبئی کے ایک خاتون کی موت کی تحقیقات میں سنگین کوتاہیوں کے انکشاف کے بعد عمل میں لائی گئی۔ حکام نے بتایا کہ اب یہ کیس کرائم برانچ کے حوالے کر دیا گیا ہے تاکہ شفاف اور جامع تحقیقات ممکن ہو سکے۔ سرکاری بیان کے مطابق متوفیہ کی شناخت 30 سالہ محجبین عاقل شیخ ساکنہ ویسٹ مالاد ممبئی کے طور پر ہوئی ہے۔ 21 اگست 2025 کو محجبین اپنی بہن اور لدھیانہ کی ایک اور خاتون کے ہمراہ زخمی حالت میں جموں کے ایک اسپتال میں داخل کی گئی تھی۔ 2 مرد جو انہیں لے کر ہسپتال پہنچے تھے انہوں نے دعویٰ کیا تھا کہ یہ خواتین ایک سڑک حادثے میں زخمی ہوئی ہے۔ پولیس نے ابتدائی طور پر انہیں بیانات کے بنیاد پر انکوائری شروع کی، تاہم 30 اگست کو محجبین زخموں کی تاب نہ لا کر دم توڑ گئی۔ بعد ازاں تحقیقات میں انکشاف ہوا کہ ان کی موت گولی لگنے سے ہوئی ہے، جس کے بعد 18 ستمبر کو قتل کا مقدمہ درج کیا گیا۔ اس سنگین معاملے میں غفلت برتنے پر متعلقہ ایس ایچ او اور 2 دیگر اہلکاروں کو فوری طور پر معطل کر دیا گیا ہے۔ وزیر صحت، میڈیکل ایجوکیشن، سوشل ویلفیئر اور تعلیم سکینہ اتو نے چیئرپرسن جموں کشمیر بورڈ آف پروفیشنل انٹرنس ایگزامینیشن پروفیسر مینو مہاجن سے ملاقات کی اور ریاست بھر میں پیشہ ورانہ تعلیم کے مواقع کو مزید مضبوط بنانے کے طریقہ کار پر تبادلہ خیال کیا۔ اس دوران وزیر تعلیم نے چیئرپرسن سے بورڈ کی کارکردگی اور اس سے جڑے دیگر پہلوؤں کے بارے میں تفصیلی جائزہ لیا۔ انہوں نے سری نگر کے کمپوزٹ ریجنل سینٹر کی کارکردگی پر بھی رپورٹ طلب کی اور چیئرپرسن کو ہدایت دی کہ خصوصی بی ایڈ کورس میں مزید نشستوں کی گنجائش پر غور کیا جائے تاکہ خصوصی طلباء کی ضروریات پوری کرنے کے لیے تربیت یافتہ اساتذہ فراہم کیے جا سکیں۔ سکینہ اتو نے جے کے بوپی کے شفاف اور میرٹ پر مبنی داخلہ عمل کو سراہتے ہوئے کہا کہ حکومت مکمل تعاون فراہم کرے گی تاکہ جموں کشمیر کے طلباء کو پیشہ ورانہ اور تکنیکی تعلیم میں وہی مواقع حاصل ہوں جو ملک کے دیگر حصوں میں دستیاب ہیں۔ کانگریس نے لداخ میں حالیہ پرتشدد مظاہروں کے دوران 4 نوجوانوں کی ہلاکت پر گہری تشویش کا اظہار کرتے ہوئے اس واقعے کی عدالتی انکوائری کا مطالبہ کیا ہے۔ پارٹی کے سینئر رہنما اور راجیہ سبھا رکن جے رام رمیش نے کہا کہ ان کے ساتھی ناوننگ رگزن جورا نے لداخ کے لیفٹنٹ گورنر کو خط لکھ کر اس افسوسناک سانحے کی غیر جانبدارانہ تحقیقات کے لیے باقاعدہ درخواست پیش کی ہے۔ خط میں کہا گیا ہے کہ 24 ستمبر کے مظاہروں کے دوران پولیس فائرنگ سے 4 نوجوان اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے جبکہ کئی دیگر شدید زخمی ہو گئے۔ کانگریس نے ایک طرف احتجاجی مظاہرین کی جانب سے تشدد کی مذمت کی، وہیں انتظامیہ کے غیر ضروری سخت اور جابرانہ اقدامات پر بھی سوال اٹھائے۔ جورا نے موقف اختیار کیا کہ تھوڑی سی صبر و تحمل اور سیاسی بصیرت کے ساتھ صورتحال کو سنبھالا جا سکتا تھا، مگر اس کے برعکس طاقت کا بیجا استعمال کر کے جانیں ضائع کی گئی۔ بھارت کی فضائیہ نے اپنی تاریخ کے ایک اہم لمحے کا حصہ بنتے ہوئے مشہور جنگی طیارے MiG-21 کو 62 سال کی خدمت کے بعد بھارتی آسمانوں سے الوداع کہا ہے۔ اس طیارے کی آخری پرواز چیف آف دی ایئر سٹاف ایئر چیف مارشل AP سنگھ اور اسکواڈرن لیڈر پریا شرما جو فضائیہ کی خواتین جنگی پائلٹس میں شامل ہیں نے انجام دی۔ بھارتی وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے اس موقع پر MiG-21 کو قومی فخر قرار دیتے ہوئے کہا کہ یہ طیارہ نہ صرف بھارتی فضائیہ کی طاقت کی علامت رہا بلکہ کئی دہائیوں تک ملک کی سرحدوں کے دفاع میں نمایاں کردار ادا کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ MiG-21 کی خدمات ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی اور یہ بھارتی فضائیہ کی شاندار تاریخ میں سنہری حروف سے درج رہے گا۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے بھارت کے سابق وزیر اعظم ڈاکٹر منموہن سنگھ کی یوم پیدائش کے موقع پر ان کی خدمات کو خراج تحسین پیش کیا۔ سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر اپنے پیغام میں وزیر اعظم نے کہا کہ ڈاکٹر منموہن سنگھ جی کو ان کی طویل عوامی زندگی کے دوران ملک کی ترقی اور فلاح کے لیے کیے گئے اقدامات کے لیے یاد کیا جائے گا۔ واضح ہے کہ ڈاکٹر منموہن سنگھ دسمبر پچھلے سال وفات پا گئے تھے، تاہم ان کی یاد اور خدمات آج بھی ملک کے عوام اور سیاسی حلقوں میں قدر کی نگاہ سے دیکھی جاتی ہیں۔ وزیر اعظم نے اپنی پیغام میں ان کی
علمی بصیرت، اقتصادی اور سماجی ترقی کے لیے کیے گئے اقدامات کی تعریف کی اور کہا کہ یہ خدمات ہمیشہ بھارتی عوام کے لیے مشعل راہ رہیں گی۔ نیشنل کمیشن برائے خواتین کی چیئرپرسن وجیہہ راحت کار نے جموں میں مہیلا جن سنوائی کا انعقاد کیا تاکہ خواتین کی شکایات کو براہ راست سن کر فوری حل فراہم کیا جا سکے۔ پروگرام میں متعدد شکایات کو فوری طور پر حل کیا گیا اور متاثرہ خواتین کو رہنمائی فراہم کی گئی۔ چیئرپرسن نے جموں کشمیر پولیس کی شاندار تعاون کو سراہا، جبکہ ڈی آئی جی جموں نے پروگرام کے انعقاد کے لیے کمیشن کا شکریہ ادا کیا۔ سنوائی کے بعد اعلیٰ پولیس اور ضلعی انتظامیہ کے افسران کے ساتھ جائزہ اجلاس میں خواتین کی حفاظت اور سیکیورٹی کے حوالے سے ہدایات اور مستقبل کے اقدامات پر غور کیا گیا۔ موسمیاتی مرکز سری نگر نے اگلے چند روز کے دوران جموں کشمیر میں خشک اور مرطوب موسم کے ملا جلا رجحان کی پیش گوئی کی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق 26 سے 30 ستمبر تک خشک موسم قائم رہنے کا امکان ہے، جو ممکنہ طور پر 5 اکتوبر کی دوپہر یا شام تک جاری رہ سکتا ہے۔ تاہم 6 سے 8 اکتوبر کے دوران موسم میں تبدیلی کی توقع ہے، جس میں زیادہ تر علاقوں میں بادل چھائے رہنے کے ساتھ چند مقامات پر ہلکی بارش کا امکان ہے۔ بلند اور انتہائی بلند علاقوں میں اس دوران ہلکی برف باری بھی متوقع ہے۔ اسی دوران دن اور رات کے درجہ حرارت میں 19 ستمبر سے بتدریج کمی واقع ہونے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات نے کاشتکاروں کو مشورہ دیا ہے کہ موجودہ خشک موسم کا فائدہ اٹھاتے ہوئے دھان کی فصل کی کٹائی اور دیگر زرعی کام مکمل کریں تاکہ پیداوار میں بہتر نتائج حاصل ہو سکیں۔ اس خبرنامے میں فی الحال کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ بنے رہیے نیوز انسائڈر 24/7 کے ساتھ۔